अच्छा, सबको सलाम। मेरा नाम ब्रांड ब्रेडिंग है और आपको मस्टर्ड सी लीडरशिप पॉडकास्ट में खुशामदीद कहता हूँ। आपका 8 मिनट का हफ्तावार लीडरशिप सबक। इस सीरीज का नाम है द लीडरशिप क्रीड एक अकीदे का खुलासा बयान होता है। मैंने लीडरशिप के 25 साल तजुर्बा और तालीम को इकट्ठा करके एक लीडरशिप क्रेडिट में समो दिया है। 10 बयानात जो बयान करते हैं कि हम क्या यकीन रखते हैं कि बाइबल लीडरशिप के बारे में क्या सिखाती है। अगले 10 हफ्तों के लिए हम मेज के गिर्द लीडर्स के साथ तरबियत लेंगे। मैं 8 मिनट पढ़ाऊंगा, फिर हम सवाल जवाब करेंगे। उम्मीद है आप शामिल होगे। सबक को एक साथ देखें और फिर सवालात पर बात करें। लीडरशिप क्रेडिट नोट्स में सवालात के साथ मौजूद हैं। आप उन्हें कमेंट्स में दिए गए लिंक से डाउनलोड कर सकते हैं। तो बराए मेहरबानी सब्सक्राइब करें ताकि आपको हर हफ्ते की ताज़ा तरीन किस्त मिल सके, और हमें बहुत खुशी होगी अगर आप इसे अपने दोस्तों और टीम के साथ शेयर करें। तो आइए आज के सबक की तरफ चलते हैं। खुशामदीद। ये लीडरशिप के हिस्से 4 में आपको खुशामदीद कहते हैं, एड। और आज जिस जुमले पर हम बात कर रहे हैं वो ये है, हम यकीन रखते हैं कि लीडर सबसे पहले आगे बढ़ते हैं और मिसाल कायम करते हैं, जबरदस्ती, कंट्रोल या जोड़ तोड़ किए बगैर। मैं थोड़ा सा मजीद वजाहत करना चाहता हूं कि मिसाल कायम करना असल में क्या माने रखता है। हमने पिछले हफ्ते देखा था कि खिदमत गुजार क़यादत कैसी होती है, और आज हम ये देखेंगे कि खिदमत गुजार क़यादत सिर्फ बातों से नहीं आती, ये हकीकत में मिसाल से आती है। और खुदा की बादशाहत में क़यादत की असल ताकत मिसाल से आती है, जो हम कायम करते हैं, ना कि सिर्फ बातों से। ये अमल है। अब जनूबी अफ्रीका में हमारे पास, और मैं जानता हूं कि आप सब इस मेज पर उनके बारे में जानते हैं, वो हैं नीली लाइट वाले काफले। तो जब आप हाईवे पर गाड़ी चला रहे होते हैं और आपके पीछे एक नीली नाइट वाला काफला लाता है, ये हमारे सियासतदान हैं, और जिस तरह वो मुल्क में सफर करते हैं वो है शानदार सियाह गाड़ियों के काफलों में, और उनकी नीली बत्तियां जलती रहती हैं। और क्योंकि वो सियासत में है, क्योंकि वो रहनुमा है, ऐसा लगता है कि उनके लिए कवानीन का एक बिल्कुल अलग सेट है, या फिर कोई कानून ही नहीं। तो ऐसा लगता है कि आम लोगों के लिए अलग कवानीन हैं, आम शहरियों के लिए। और फिर जब आप रहनुमा बन जाते हैं तो अब आप कानून से बालातर हैं। वो रफ्तार की हद से दोगुनी रफ्तार पर गाड़ी चलाते हैं। वो अपनी लेन में नहीं चलते, वो कुछ इस तरह चलते हैं जैसे लेन के दरमियान में हो। वो आपके पीछे आकर जारहाना अंदाज में अपनी बत्तियां चमकाते हैं ताकि आप रास्ता छोड़ दें, क्योंकि वो रहनुमा है, वो अहम है, और इसलिए सारे आम लोगों के लिए उसूल और कानून है। लेकिन चूंकि वो रहनुमा है, वो कानून से बालातर है। अब यही वो पसे मंजर है जिसमें यसू बात कर रहे हैं। वो एक रोमी जेरे कंट्रोल दुनिया की बात कर रहे हैं, जहां उनके अपने सियासतदान हैं, उनके अपने रहनुमा हैं, और रहनुमाओं को कानून से बालातर समझा जाता है। कवानीन आम लोगों, छोटे लोगों के लिए हैं, और रहनुमाओं के लिए। उनके पास एक कानून है और वो अपने लिए असूल खुद बनाते जाते हैं। और यही वो पस्से मंजर है जिसके बारे में यसू बात कर रहे हैं। अगर मुझे पूरे सबक को एक जुमले में समेटना हो तो खादमाना क़यादत की ताकत आपकी मिसाल में है, आपके अल्फाज में नहीं। और बहुत सी सकाफतों में भी यही बात है। हम ये सियासतदानों की सतह पर भी होता हुआ देखते हैं, हम ये कारोबारी सतह पर भी होता हुआ देखते हैं। सीईओज, आला सतही इंतजामिया, उनके अपने असूल होते हैं, और फिर बाकी सबके लिए कंपनी के असूल और पॉलिसियां होती हैं। जो छोटे लोग हैं या आम लोग, अफसोस की बात है कि हम ये चर्चों में भी देखते हैं। और जब मैंने मुख्तलिफ ममालिक में मुख्तलिफ चर्चों का दौरा किया तो मैंने पादरियों को देखा जो दरअसल इबादत के वक्त चर्च नहीं पहुंचते। वो सिर्फ इतनी देर में आते हैं कि खुतबा दे सकें, क्योंकि इबादत में गाने बजाने का वक्त होता है। ये सब छोटे लोगों के लिए है। जब खुदा का बंदा आता है तो वो सिर्फ खुतबा देने के लिए आता है। हम कभी कभार देखते हैं कि पादरी हर हफ्ते देने के बारे में तबलीग करते हैं। वो पैसे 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 की बात करते हैं, कहते हैं कि फयाजी दिखाएं। मगर जब आप उनसे बात करें तो मालूम होता है कि वो खुद नहीं देते, बल्कि सिर्फ वसूल करते हैं। उन लोगों को देना पड़ता है ताकि पादरी ले सकें। स्टेज पे किसी सख्त कुर्सी पे बैठा होता है या जो भी हो, और लोग काम कर रहे होते हैं, और लोग सेटिंग कर रहे होते हैं, और लोग ये सब कुछ कर रहे होते हैं। और खैर, पादरी तो बस वसूल कर रहा होता है, क्योंकि वो छोटे लोगों से ऊपर है। अब यही वो पस मंजर है जिसके बारे में यसू ने बात की थी। और मुझे इस बात में सबसे ज्यादा ये पसंद है कि बोलने से पहले उसने अमली नमूना पेश किया। अब ज्यादातर लोग यसू की वो कहानी जानते होंगे जब उसने शागिर्दों के पांव धोए थे। और यूहन्ना 13 की आयत 14 से 17 में लिखा है, अब तुम्हारा खुदावंद और उस्ताद ने तुम्हारे पांव धोए हैं। और इस बात को नोट्स में अंडरलाइन करें, क्योंकि यहाँ वो जिस बात का जिक्र कर रहा है वो ये है कि वो कौन है, खुदावंद और उस्ताद। वो इन सबसे बुलंद है, वो उनका खुदावंद है, वो उनका उस्ताद है। उस्ताद और खुदावंद होकर मैंने तुम्हारे पांव धोए हैं, तो तुम भी एक दूसरे के पांव धो।
میں نے مثال دی ہے کہ تم بھی ویسا ہی کرو جیسا میں نے کیا۔ میں تم سے سچ کہتا ہوں، کوئی خادم اپنے مالک سے بڑا نہیں ہوتا، اور نہ ہی کوئی پیغمبر اس سے بڑا ہوتا ہے جس نے اسے بھیجا ہو۔ اب جب کہ تم یہ باتیں جان چکے ہو، اگر تم ان پر عمل کرو گے تو تم پر برکت ہوگی۔ یہ بڑی بات جو مجھے بہت پسند ہے یہ ہے کہ پہلے کون آیا، عمل یا پیغام؟ اور مجھے یہ بات بہت پسند ہے کہ پہلے انہوں نے عمل کیا پھر بات کی۔ نہیں تو کبھی کبھی ایسا لگتا ہے جیسے میں تمہیں کچھ سکھانے جا رہا ہوں، تو وہ تھوڑا مصنوعی سا محسوس ہوتا ہے۔ خادم خدمت کرتا ہے پاؤں دھونے کی رسم کے ذریعے، اور پھر ایسا لگتا ہے کہ آپ اپنی عاجزی کی نمائش کر رہے ہیں، جو بالکل بھی اچھا نہیں لگتا۔ تو یسوع نے پہلے مثال قائم کی، اور اسی بنیاد پر آپ کہہ سکتے ہیں، کیا تم دیکھتے ہو کہ میں کیسے زندگی گزار رہا ہوں؟ اسی طرح میں چاہتا ہوں کہ تم محبت کرو۔ تو پہلے آئی مثال، پھر آیا پیغام، پہلے مثال پھر آئیں ہدایات۔ مسئلہ یہ ہے کہ بری مثالیں اچھی مثالوں سے زیادہ تیزی سے پھیلتی ہیں، اس لیے آپ کو اچھی مثال قائم کرنے کے لیے دگنا محنت کرنی پڑتی ہے۔ بدقسمتی سے یہ گناہ کی فطرت ہے۔ برے عادت اپنانا اچھے عادت سے کہیں زیادہ آسان ہے۔ آپ کو زیادہ مستقل مزاج ہونا چاہیے اور اچھے رویے کا معیار بلند رکھیں۔ آپ بچوں کو 18 سال پلیز اور شکریہ کہنا سکھائیں، اور پھر بھی بعض اوقات وہ اسے نہیں سیکھتے، لیکن اگر آپ سے ایک برا لفظ نکل جائے فوراً وہ اسے پکڑ لیتے ہیں۔ بدقسمتی سے یہی ہوتا ہے، اور اسی وجہ سے ایک رہنما کی حیثیت سے مثال قائم کرنا اور اس پر عمل کرنا مشکل کام ہے۔ یہ خدمت گزار ہونے کا حصہ ہے، رہنمائی، یہ سمجھنا کہ مجھے ایک اعلیٰ مثال قائم کرنی ہے، کیونکہ لوگ شاید اس مثال تک کبھی نہ پہنچ سکیں، لیکن انہیں مستقل مزاجی کے ساتھ اچھی مثال دیکھنے کی ضرورت ہے۔ اچھی مثال کے لیے کوئی چھٹی کا دن نہیں ہوتا، اور میں نے اس بارے میں اپنی افسوسناک کہانیاں بھی شیئر کی ہیں۔ اس میں پادری کے لیے بھی کوئی چھٹی نہیں ہے۔ آپ ہفتے میں ایک دن برا نمونہ نہیں دکھا سکتے اور پھر باقی 6 دن اچھی مثال بن جائے۔ لوگ ہر وقت آپ کو دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ دوسری بات یہ کہ یسوع نے اس بات پر زور دیا کہ آپ کبھی بھی اچھی مثال سے آگے نہیں بڑھتے۔ یہ بہت اہم بات ہے۔ آپ کبھی اس مقام پر نہیں پہنچتے جہاں آپ قانون سے بالاتر ہو جائیں۔ اب میں اصولوں سے اوپر ہوں، یہ اصول سب کے لیے ہیں، لیکن اب میں اس مقام پر پہنچ گیا ہوں جہاں یہ اصول مجھ پر لاگو نہیں ہوتے۔ والدین، آپ نے والدین کو اپنے بچوں سے یہ کہتے ہوئے سنا ہوگا، جیسا میں کہتا ہوں ویسا کرو، جیسا میں کرتا ہوں ویسا نہیں۔ اتنی فضول بات ہے۔ ٹیلی ویژن اہم ہے، اس لیے بچپن میں اسے دیکھنے اور بولنے میں احتیاط کرنی چاہیے، مگر ہم خود ایسا نہیں کرتے، کیونکہ ہم برا ٹیلی ویژن دیکھ سکتے ہیں اور بری زبان استعمال کر سکتے ہیں، جیسے یہ سب ٹھیک ہے۔ ہم کبھی بھی اچھی مثال سے آگے نہیں بڑھتے۔ ہمیں ہمیشہ اچھی مثال قائم کرنے کی ضرورت رہتی ہے۔ اور پھر تیسری بات، یسوع نے سکھایا کہ اس میں برکت ہے، کہ آپ خدمت گزار قیادت کی مثال قائم کریں۔ اب ہمارا خادم، میرا مطلب ہے ہماری گناہ آلود فطرت، یہ سوچنے والی بات ہے کہ کتنا اچھا ہو اگر آپ عام اصولوں سے بالاتر ہوں اور آپ کو خصوصی مراعات مل جائیں۔ کتنا اچھا ہو اگر سب آپ کی خدمت کریں۔ ہماری فطرت کہتی ہے ہاں یہ کمال ہوگا، مگر یسوع نے فرمایا نہیں، تم تب برکت پاؤ گے جب تم یہ کرو گے۔ ہم یسوع کی مثال میں دیکھتے ہیں کہ جتنا بلند آپ کی قیادت، جتنی طاقتور ہوگی، آپ کی خدمت اتنی ہی مثالی ہوگی، اور آپ دیکھیں گے کہ یہ لوگوں پر کیسے اثر کرتی ہے۔ تو اسے ضائع نہ کہیں۔ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ قیادت بڑھنے سے خدمت کم ہو جاتی ہے؟ نہیں، بلکہ اثر بڑھنے سے آپ کو برکت ملے گی۔ پطرس نے مثال کی طاقت کا یہ سبق یسوع سے سیکھا، اسی مشہور مقام میں 1 پطرس 2، 1 پطرس 5 آیت 2 اور 3، خدا کے ریوڑ کے چرواہے بنو جو تمہاری نگرانی میں ہیں، ان پر حکومت نہ کرو جو تمہارے سپرد کیے گئے ہیں، بلکہ ریوڑ کے لیے مثال بنو۔ پطرس نے یہ بات سمجھی کہ اس نے یہ یسوع میں دیکھا تھا، اس نے ہماری مثال کی طاقت کو سمجھا۔ پولیس اس بات پر قائل تھا اور اس نے کہا، ایک حیرت انگیز مثال کلیسیاؤں کے رہنماؤں کے لیے اعمال 20 کی آیات 33 سے 35 میں نے کسی کے چاندی، سونے یا کپڑوں کی خواہش نہیں کی۔ تم خود جانتے ہو کہ میرے ان ہاتھوں نے میری اپنی ضروریات اور میرے ساتھیوں کی ضروریات پوری کی۔ جو کچھ بھی میں نے کیا، میں نے تمہیں دکھایا کہ اس طرح کی محنت سے ہمیں کمزوروں کی مدد کرنی چاہیے۔ خود خداوند یسوع کے الفاظ کو یاد رکھتے ہوئے جب اس نے کہا، دینا لینے سے زیادہ بابرکت ہے، کیا تمہیں یہ الفاظ پسند نہیں؟ میں نے تمہیں دکھایا، نہ کہ صرف سکھایا۔ میں نے تمہیں بتایا نہیں، میں نے تمہیں دکھایا۔ یہی ہے مثال کی طاقت۔ انہوں نے محنت، سخاوت اور مستقل مزاجی کی مثال پیش کی۔ تو سبق ایک جملے میں یہی ہے، خدمت گزار قیادت کی طاقت آپ کی مثال میں ہے۔ آپ کے الفاظ سے زیادہ یہی بادشاہی کی قیادت ہے، اور اسی لیے ہم خدمت گزار قیادت اور مثال کی طاقت پر یقین رکھتے ہیں۔ تو یہاں کچھ سوالات ہیں جن پر ہم بات کریں گے، اور میں چاہوں گا کہ آپ انہیں اپنی ٹیم کے ساتھ یا خود بھی غور کریں۔
कोई ऐसी मिसाल बताएं जब आपने किसी रहनुमा को बेहतरीन मिसाल कायम करते देखा हो, कि किस तरह मेहनत की गई और उसने आपको कैसा महसूस करवाया। नंबर 2, आपको कैसा महसूस होता है जब आप देखते हैं कि रहनुमा कानून से बालातर जिंदगी गुजार रहे हैं। और नंबर 3, आपका क्या ख्याल है, आप क्या सोचते हैं कि इन रहनुमाओं के दिल का असल मसला क्या है जो समझते हैं कि वो कानून से बालातर रह सकते हैं। तो हम इन सवालात पर बात करेंगे। मैं चाहूंगा कि आप भी ऐसा ही करें। खैर, सबका शुक्रिया कि आपने इस हफ्ते का प्रोग्राम सुना या देखा। उम्मीद है ये मुफीद था। अगले हफ्ते दोबारा मुलाकात का इंतजार है। अब तक के लिए फिलहाल खुदा हाफिज।